अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कमरान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल 12 जमजम रिएक्शन। आज का वीडियो है डॉक्टर इकरार अहमद सर का। वीडियो लिया है मैंने इस्लाम जिंदाबाद चैनल से। आप चाहें तो उनका चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं ओरिजिनल वीडियो का लिंक अपना डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का वीडियो टॉपिक है मेहदी अलैहिस्सलाम कब आएंगे पार्ट 2। अब मैं आपको एक हदीस सुनाने चला हूं जिसमें एक अजीब नक्शा सामने आता है कि ये मेहदी जब जाहिर होंगे तो किस तौर से जाहिर होंगे, उनके ज़हूर की कैफियत क्या होगी, कैफ़ यज़हरू। ये रिवायत है हजरत उम्मे सलमा से रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हुजूर की ज़ौजा मोहतरमा है। फरमाती हैं उम्मे सलमा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल यकूनु इख्तिलाफुन इंदा मौत खलीफतिन। हुजूर ने फरमाया एक खलीफा की मौत पर इख्तिलाफ वाक़े हो जाएगा, खाना जंगी हो जाएगी। फयख़रुजु रजुलुन मिन अहलिल मदीनति हारिबन इला मक्का, फिर मदीने के लोगों में से एक शख्स निकलेगा, भागेगा और जाकर पनाह लेगा और छुप जाएगा मक्के में। फयाती है नासुन मिन अहलिल मक्का, फिर उसके पास आएंगे अहले मक्का, मक्का के लोग। फयुखरिजूनहु, और उसे निकालेंगे, जहां वो छुपे हुए होंगे वहां से निकालेंगे। वहुवा कारिहुन, और वो बिल्कुल इसको पसंद नहीं कर रहे होंगे, न वो ख्वाहिशमंद होंगे कि उनके हाथ पर बैत की जाए, न वो ये चाहेंगे कि वो मैदान में आए और उनको जो है अपना लीडर माना जाए। वहुवा कारिहुन फयुबायिऊनहु बैन रुक्निल वल मकाम, लेकिन लोग जो है फिर इसरार के साथ उनके हाथ पर बैत करेंगे रुकन और मकाम के दरमियान। रुकन वो कोना है खाने काबा का जिसमें हजर अस्वद लगा हुआ है, और मकाम इब्राहिम जो है, इन दोनों के माबेन जो ये इलाका है, यहां पर वो बैठ होगी। वयुबासु इलैहि बासु मिन शाम, उनके खिलाफ एक लश्कर भेजा जाएगा शाम से। नहीं कहा जा सकता कि बासी हुकूमत इस वक्त की जो है उसकी तरफ से कोई मसला इस तरह का उठ खड़ा हो, इसलिए कि अभी तो बहरहाल बासी हुकूमत वहां है। फयुख्सफ़ु बिहिम बिल बैदा बैन मक्का वल मदीना, लेकिन अल्लाह ताला उस लश्कर को मक्के और मदीने के दरमियान वादी बैदा में धंसा देगा, जमीन के अंदर पूरे के पूरे लश्कर को। फ़इज़ा रान नासु ज़ालिक, जब लोग ये देखेंगे कि इतनी बड़ी निशानी जाहिर हो गई, अताहु अब्दालु शाम व असाइबुन मिनल इराक फयुबायिऊनहु, अब शाम से सारे के सारे जो औलिया अल्लाह हैं वो भी आएंगे, और इराक से जौक दर जौक लोग आएंगे और उनसे बैत करेंगे। वयामलु फिन्नास बिसुन्नत नबीहिम, फिर वो अमल करेंगे लोगों के माबैन, हुकूमत करेंगे अपने नबी की सुन्नत के मुताबिक। वयुल्किल इस्लाम बिजरानिही, और इस्लाम अपनी गर्दन जमीन पर टिका देगा। वल अर्द फिल अर्द, जमीन में। फयलबसु सबअ सिनीन, फिर वो 70 बरस तक हुक्मरान रहेंगे, 7 बरस तक हुक्मरान रहेंगे। सुम्मा युतवफ़ा, फिर उनका इंतकाल होगा। वयुसल्ली अलैहिल मुस्लिमून, और मुसलमान उन पर नमाज पढ़ेंगे। ये जो मैंने आपके सामने नक्शा खींचा है, इससे अब मैं एक नतीजा निकालता हूं, इसे भी मेरा गुमान कहिए, इख्तिलाफ भी कर सकते हैं आप, अगर उसको वज़नी समझे तो कबूल भी कर सकते हैं। वो ये है कि मेरे नजदीक शाह फहद के इंतकाल पर ला मुहाला ये सूरत हाल पैदा हो जाए। वली अहद वहां है अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज। अमेरिका को वो पसंद नहीं करते और अमेरिका उन्हें पसंद नहीं करता, ये बिल्कुल तशतश बाम है। अमेरिका ने लाजिमन जिस तरीके से अपने पंजे गाड़े हैं सऊदी अरब के अंदर, अपना फौजी अड्डा बनाया है, तो आसानी के साथ वहां से अपने पंजे हटाने के लिए तैयार नहीं। एक हदीस में आता है कर्नुश शैतान, नजद से शैतान का सींग बरामद होगा। वो शैतान का सींग है, जो मिसाइल वहां पर लगे हुए होंगे इस वक्त, दर हकीकत वो सारे के सारे जो है वो शैतान के सींग है। बहरहाल कोशिश वो करेगा कि जैसे कि उसने जॉर्डन में किया, कितने अरसे से वहां शाह हुसैन का छोटा भाई हसन जो है वो वली अहद था, ऐन वक्त के ऊपर आकर
اور پتہ نہیں کیسی کیسی دوائیاں دے کر اسے لے کر آئے ہیں شاہ حسین کو، مرتے ہوئے کو تھوڑی دیر زندہ رکھنے کے لیے، اور وہ تبدیلی کروا کر جو ہے واپس لے گئے ہیں۔ تو یہ معاملہ ہوا ہے، تبدیلی کروا دی، وہاں تو ہو گئی آرام سے، کوئی بات نہیں۔ بحرین میں بھی غالباً ایسا ہی معاملہ ہوا ہے، واللہ عالم، مجھے یاد پڑتا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا پسند کا آدمی آئے۔ اگر سعودی عرب میں یہ کام کیا گیا تو اس کا لازمی نتیجہ خانہ جنگی ہوگا، اس لیے کہ وہاں کی روایت کی بڑی سخت ہے، بڑی پختہ ہے۔ پھر یہ کہ وہاں جو ہے امیر عبداللہ جو ہے، جو وہاں پر اگرچہ سپہ سالار وہ نہیں ہے، کمانڈر ان چیف وہ نہیں ہے، کمانڈر ان چیف تو کوئی اور ہے، لیکن الحرس الوطنی جو ہے، نیشنل گارڈز، بہت بڑی فورس ہے وہ، اصل بیڈوین فورس جو ہے صحرا کے لوگوں کی، عرب فورس، وہ در حقیقت الحرس الوطنی ہے، نیشنل گارڈ ہے، اور اس کا کمانڈر ان چیف یہ ہے امیر عبداللہ۔ تو لازماً یہ شکل جو ہے پوری ہو کر رہے گی۔ جیسے ہی یہ معاملہ ہوا شاہ فہد کے انتقال کا، تو یہ اختلاف ہوگا، خانہ جنگی ہوگی، پھر کوئی اللہ کا بندہ جو ہوگا۔ میرے نزدیک، میں آج سے کوئی 6-7 سال پہلے سالانہ اجتماع تھا تنظیم اسلامی کا راولپنڈی میں، میں نے اس وقت وہاں کہا تھا، اس سے ذرا اخبارات میں بھی کچھ وہ کنٹروورسی آئی تھی کہ میرے نزدیک امام مہدی پیدا ہو چکے ہیں، ان کے ظہور کا وقت قریب ہے۔ اور اس کی تھوڑی سی بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ جین ڈکسن غالباً نام ہے امریکن اس کا، جس نے یہ پیشن کوئی خبر دی تھی کہ 1962 میں عالم عرب میں ایک بچہ پیدا ہوا ہے کہ جو وہاں کا نقشہ بدل کر رکھ دے گا۔ یہ جین ڈکسن کی غالباً پیشن گوئی ہے۔ بہرحال مجھے اس کی پیشن گوئی سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، میں تو جو احوال دیکھ رہا ہوں، یعنی اسرائیل کا قائم ہو جانا، اور اس کے بعد اب یروشلم کا مسلمانوں کے ہاتھوں سے نکل جانا، اور اب گویا کہ وہ الملحمۃ العظمیٰ جو ہے تلی کھڑی ہے، کسی بھی وقت جو ہے یہ جو ہے وہ لاوا پھٹ سکتا ہے، آتش فشاں پھٹ سکتا ہے۔ تو یہ تمام حالات ایسے ہیں کہ جن کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو جو قرآن مجید کے اشارات میں نے آپ کو بتائے، 14 صدیاں 14 دن میں چاند کا پورا ہونا، والقمر اذا اتسق، 14 دن میں 14ویں کا چاند۔ اسی طرح اب یہ 14 صدیوں کے بعد یہ صدی جو 15ویں صدی ہے، یہ در حقیقت ظہور امام مہدی کی صدی ہے۔ لیکن یہ کہ امام مہدی کی حکومت قائم کرنے کے لیے کون لوگ آئیں گے؟ عرب جو ہیں وہ اندر سے کھوکھلے ہو چکے ہیں، عیاشی نے، دولت نے، پیسے نے، دولت، پیسہ، عیاشی، اس کی وجہ سے کھوکھلے ہو چکے ہیں۔ یہاں میں آپ کو 2 حدیثیں سنانا چاہتا ہوں۔ بہت سے ہو گئے، آپ اطمینان سے تشریف رکھیے۔ بہت ہوگی، بات ہوگی، آپ اس طرح صبر سے سن لیجئے۔ میں اب تقریباً اپنی گفتگو کے اختتام تک پہنچ رہا ہوں۔ سنن ابن ماجہ کی روایت ہے حضرت ابو ہریرہ سے رضی اللہ تعالی عنہ، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا وقعت الملاحم بعث اللہ بعثا من الموالی ہم اکرم العرب فرسا واجودہ سلاحا یوید اللہ بہم الدین، رواہ ابن ماجہ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ جب ملاحم کا دور شروع ہوگا تو اللہ تعالیٰ اٹھائے گا ایک لشکر یا لشکروں پر لشکر موالی میں سے۔ موالی کون ہے؟ عربوں نے جب فتح کیا تھا اس پورے علاقے کو خلافت راشدہ کے دوران، اور پھر وہ لوگ جو ہے، ایک رائے تو یہ تھی کہ انہیں غلام بنایا جائے سارے آبادیوں کو، لیکن یہ کہ حضرت عمر کا اجتہاد تھا، اس کے مطابق جو غلام نہیں بنایا گیا تو وہ موالی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ عربوں میں دم نہیں ہے، موالی میں سے لشکر اٹھیں گے کہ جو در حقیقت حضرت مہدی کی حکومت کو قائم کریں گے۔ دوسری حدیث سنیے، عن عبداللہ ابن الحارث رضی اللہ تعالی عنہ، اور یہ ابن ماجہ کی روایت ہے، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخرج الناس من المشرق فیوطئون للمہدی یعنی سلطانہ، لشکر نکلیں گے، لوگ آئیں گے مشرق سے، اور وہ حضرت مہدی کی حکومت کو جمائیں گے اور قائم کریں گے۔ اب ذرا نوٹ کیجئے کہ جزیرہ نما عرب کے مشرق میں کون سے ملک ہیں؟ 3، ایران، افغانستان، پاکستان۔ یہ 3 سالڈ مسلم ممالک، مسلم آبادی اکثریت۔ ویسے تو یہ کہ آگے ہندوستان میں 20 کروڑ مسلمان ہیں، لیکن وہ 20 کروڑ جو ہے وہ تو 80 کروڑ کے اندر تحلیل ہو جاتے ہیں غیر مسلموں میں، لیکن یہاں جو معاملہ ہے یہ غالب اکثریت کے۔
इनमें से ईरान का मामला जहां तक है, नंबर 1 ये कि वो शिया अकाइद के हिसार में बंद है, उससे इधर उधर होना उसके लिए मुमकिन नहीं। हदीस में यह भी आता कि इस्फहान से 70,000 यहूदी दज्जाल का साथ देंगे। लेकिन बहरहाल खुरासान एक सूबा है अफगानिस्तान का, इस वक्त भी शिमाल मशरकी कोने में, मुझे उम्मीद है वहां से खैर की, क्योंकि खुरासान का लफ्ज़ वहां पे शामिल है। और हुजूर की हदीस में बाद में आपको सुनाऊंगा कि खुरासान से फौजें चलेंगी जो यरूशलेम को दोबारा हासिल करेंगी, फतह करेंगी। जैसे पहले यरूशलेम खोया अरबों ने था, दोबारा हासिल किया था कुर्द ने, कुर्द सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह, ऐसे अब फिर अरबों ने खोया है, लेकिन लेने वाले खुरासान से लश्कर आएंगे। यखरुजु मिन खुरासान रायात सूद ला यरुद्दुहा शैउन हत्ता तुनसब बेलिया। खुरासान के इलाके से काले अलम लेकर लश्कर चलेंगे जिनके रुख को कोई मोड़ नहीं सकेगा जब तक कि वो जाकर यरूशलेम में नस्ब न हो जाए। ये था वीडियो डॉक्टर इसरार अहमद सर का। उन्होंने बताया कि इमाम मेहदी का ज़हूर हो चुका है, दुनिया में पैदा हो चुके हैं, और कब आएंगे वो अल्लाह को पता है। और ये भी बता रहे हैं कि सऊदी अरब में शाह महमूद जो उनका इंतकाल होगा तो उससे खाना जंगी होगी, और यहूद जो है यहूदी ये मस्जिद अक्सा को शहीद करेंगे इनके मुताबिक। तो अल्लाह को पता है शहीद करेंगे या नहीं करेंगे। तो ये वीडियो था इस्लाम जिंदाबाद चैनल से। आप उनका चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और ओरिजिनल वीडियो का लिंक मैं डाल दूंगा अपना डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर देख सकते हैं जाकर। और मैं अपना व्हाट्सएप नंबर का भी लिंक डाल दूंगा उसमें डिस्क्रिप्शन में। आपको वीडियो कैसा लगा? ये पार्ट 2 था वीडियो का। पार्ट 3 आप बोलेंगे तो पार्ट 3 भी रिएक्शन देंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।